अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर है, रियासत को फैसला करना है, कौमी मफाद अहम है या नून लीग। डाका डालने वालों को नहीं छोड़ेंगे, 100% सीटें वापस छीन कर ही रहेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मुजफ्फराबाद में घनगरज। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के पहले मरहले के नताइज मानने से इनकार कर दिया। बोले ऐसा लग रहा है कि रियासत का हर फैसला नून लीग को तरजीह दे रहा है। जवाब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मुखालफिन पर खूब गर्जी बरसी। बिलावल को मशवरा दिया कि धांधली का इल्ज़ाम लगाने के बजाय हार को फराग दिली से कबूल करें, अपनी तवज्जो सिंध को बेहतर करने पर मरकूज़ करें। GB में जीते तो इलेक्शन ठीक था, आज़ाद कश्मीर में हार गए तो धांधली का रोना रो रहे हैं। रियासत पाकिस्तान ने यह फैसला करना है कि क्या हमारे लिए कौमी मफाद ज्यादा अहम है या नून लीग का मफाद ज्यादा अहम है। कारकर्दगी आपके पास है नहीं और अब आप धांधली का रोना रो रहे हैं, तो बड़े अफसोस की ये बात है। तो अवाम के वोट को, अवाम के फैसले को खुले दिल के साथ तस्लीम करें। लग ऐसे रहा है कि रियासत का हर फैसला कौमी मफाद को तरजीह देने के बजाय नून लीग को मफाद को तरजीह दे रहे हैं। आपके पास सिंध के बारे में 17 साल की मुसलसल हुकूमत के बावजूद आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं था। ये सियासी बयानबाजी पे टाइम गुजारने से, रोने धोने से ये बात नहीं बनती। आज की आवाम बहुत बाशऊर हो चुकी है। हम पीछे हटेंगे नहीं, किसी के सामने झुकेंगे नहीं। हमारा 100% वोट, 100% सीटें इनसे छीन के रहूंगा। जिस धांधली का आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आप जीत गए, वहाँ धांधली नहीं। AJK का इलेक्शन आप बुरी तरह हारे, तो वहाँ पर आपने धांधली का इल्ज़ाम लगाया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने मरियम नवाज की तकरीर को चोरी और ऊपर से सीना जोरी करार दे दिया। बोले कि मरियम की तकरीर से ऐसा लगा कि वो इक़्तिदार के गुरूर में खिताब कर रही हैं। आज़ाद कश्मीर में बदतरीन धांधली के जरिए अवामी मैंडेट चुराया गया। मरियम नवाज इस्तीफ़ा देकर पंजाब के किसी भी हल्के से दोबारा इलेक्शन लड़े। पीपल्स पार्टी भी सिंध में अपने अरकान के इस्तीफ़े देकर अवामी फैसला कबूल करने को तैयार है। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का TV पे एक रिकॉर्डेड खिताब सुना। मिसाल है कि जी एक चोरी ऊपर से सीना जोरी। जो इक़्तिदार का गुरूर और तकब्बुर है, उसमें मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने जो है वो अपना खिताब किया। जिस तरीके से मासूम मजलूम कश्मीरियों का वोट का हक उस पर डाका डाला है मुस्लिम लीग नवाज की क़यादत ने। मैं एक और खुला चैलेंज करता हूँ, आप कोई भी पंजाब का हल्का आप चुन लें, आप इस्तीफा दे दें मोहतरमा साहिबा, चीफ मिनिस्टर साहिबा, और दोबारा किसी भी इलेक्शन से पंजाब की किसी एक कॉन्स्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़के दिखा दें। हम भी आप इस्तीफा देते हैं, हम भी किसी भी सीट से जो इलेक्शन लड़ते हैं सिंध से, तो देखें कि सिंध की आवाम हमें इलेक्शन में वोट दे के कामयाब करेंगे और पंजाब की आवाम आपको किसी भी हल्के से कामयाब नहीं। कौमी मैंडेट पर डाका डालने नहीं देंगे। सिस्टम हार गया तो जमहूरियत का नुकसान होगा, किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। इस तरह की चीज़ें किसी के मफाद में नहीं। पीपल्स पार्टी रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने सवाल उठा दिया कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक ही हल्के में एक जगह 25% टर्नआउट हो और दूसरी जगह 90%। मुतालबा किया कि पीपल्स पार्टी के एतराज़ात का इज़ाला किया जाए। बोले दूसरे मरहले में यही कुछ दोहराया तो बर्बादी होगी। बंदा शायद जीत जाए को हार जाए, सिस्टम को जीतना और हारना नहीं चाहिए। सिस्टम अगर हार गया ना जनाब, तो फिर ना कुछ आपके हाथ आएगा ना हमारे से पाकिस्तान का नुकसान होगा। मैं उनके साथ बैठने के लिए तैयार हूँ रिकॉर्ड के साथ। ये 26 पोलिंग स्टेशन, और इन पोलिंग स्टेशन पर सिर्फ ये साबित करवा लें कि भाई जहाँ 25% से ज़्यादा जो है वो टर्न आउट नहीं हो रहा, यहाँ 90% कैसे हो गया, और सिर्फ इन्हीं जगहों पर 90% हुआ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, इनका अजाला किया जाए और ये इलेक्शन जहाँ जहाँ हमने आपको कहा है, जो पोलिंग स्टेशन जहाँ पर ऑब्जेक्शन है, जो दरखास्तें आई हुई है, उनके रिजल्ट रोके जाएं। 2 मरहले बाकी हैं। अगर आपने यही रिपीट करना है पहला मरहला, तो ये तबाही और बर्बादी का रास्ता है। विफाक में इत्तेहादी नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान आज़ाद कश्मीर इंतखाबात को लेकर लफ्जी जंग तेज हो गई है। नून लीग की क़यादत ने बिलावल भुट्टो और शर्जील मेमन के इल्ज़ामात का जवाब देते हुए कहा, नताइज तस्लीम ना होना हवास बाख्तगी का सबूत है। जिसको एतराज़ है वो कानूनी रास्ता इख्तियार करे।
وفاق میں اتحادی لیکن آزاد کشمیر کے انتخابی میدان میں آمنے سامنے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان لفظی جنگ شدت اختیار کر گئی۔ آزاد کشمیر انتخابات میں دھاندلی کے الزامات پر مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کو کرارا جواب دے دیا۔ بلاول بھٹو کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ جس کو سیٹس واپس چاہیے وہ قانونی راستہ اختیار کرے۔ جب پھر رزلٹ سامنے آ جائے تو ہمارے یہاں پہ ہار کو قبول نہیں کیا جاتا، وہ قانونی راستہ اختیار کریں، جو عدالت کا یا الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہو وہ ایکسیپٹیبل ہوگا۔ وفاقی وزیر برائے امور کشمیر اور گلگت بلتستان امیر مقام نے کہا کہ یہ کہنا کہ اگر لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں تو کشمیر کے مفاد میں ہے، لیکن اگر نون لیگ کو ووٹ دیں تو کشمیر کے مفاد میں نہیں ہے۔ بلاول کا یہ بیان سمجھ سے بالاتر ہے۔ میرے لیے قابل احترام ہے، مگر یہ بات میں سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر پیپلز پارٹی کو ووٹ دے دے کوئی کشمیر کی مفاد ہے، اگر مسلم لیگ نون کو دے دے تو اس کی مفاد نہیں ہے، تو یہ کیا بات ہو گیا؟ مریم اورنگزیب نے کہا کہ پی پی کی دھاندلی پکڑی گئی تو شور مچا دیا۔ یہ جو کہہ رہے ہیں نا دھاندلی ہوئی ہے، یہ کوٹلی کے اندر دھاندلی کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کوشش کرتے کرتے پکڑے گئے تو الٹا شور مچانا شروع کر دیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے شرجیل میمن کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پیارے بھائی ٹھنڈا پانی پیئیں، سر پر بھی ڈالیں، کشمیری عوام نے فیصلہ سنا دیا ہے، آزاد کشمیر میں آپ ہار گئے ہیں تو وہاں دھاندلی ہوئی ہے۔ آزاد کشمیر میں عام انتخابات کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ مسلم لیگ نون کی شاندار فتح، میرپور ڈویژن کے تمام 13 حلقوں کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آ گئے ہیں۔ نون لیگ نے 9 نشستیں جیت لی ہیں، پیپلز پارٹی 4 نشستوں پر کامیاب رہی۔ آزاد کشمیر میں شیر کی دھاڑ، عام انتخابات کا پہلا مرحلہ نون لیگ کے نام۔ میرپور ڈویژن کے تمام 13 حلقوں کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج موصول ہو گئے۔ نون لیگ نے 9 نشستوں پر میدان مار لیا، متوالے خوشی سے نہال، بھرپور جشن منایا۔ ایل اے 5 بھمبر میں لیگی امیدوار وقار احمد نور، ایل اے 6 بھمبر میں نون لیگ کے چودھری رزاق اور ایل اے 7 بھمبر میں نون لیگی امیدوار چودھری طارق فاروق نے کامیابی سمیٹی۔ ایل اے 9 کوٹلی میں نون لیگ کے عمیر نعیم، ایل اے 11 کوٹلی میں لیگی امیدوار محمد آصف، ایل اے 12 کوٹلی میں نون لیگ کے محمد ریاست خان اور ایل اے 13 کوٹلی میں نون لیگ کے راجہ ایاز احمد خان کامیاب قرار پائے۔ ایل اے 2 میرپور میں پیپلز پارٹی کے قاسم مجید اور ایل اے 3 میرپور میں پیپلز پارٹی کے چودھری یاسر سلطان نے جیت کا تاج اپنے سر سجایا۔ ایل اے 8 کوٹلی میں پیپلز پارٹی کے ظفر اقبال اور ایل اے 10 کوٹلی میں پیپلز پارٹی کے چودھری یاسین نے بازی مار لی۔ قومی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے نہیں دیں گے، سسٹم ہار گیا تو جمہوریت کا نقصان ہوگا، کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، اس طرح کی چیزیں کسی کے مفاد میں نہیں۔ پیپلز پارٹی رہنما راجہ پرویز اشرف نے سوال اٹھا دیا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی حلقے میں ایک جگہ 25% ٹرن آؤٹ ہو اور دوسری جگہ 90%۔ مطالبہ کیا کہ پیپلز پارٹی کے اعتراضات کا ازالہ کیا جائے، بولے دوسرے مرحلے میں یہی کچھ دہرایا تو بربادی ہوگی۔ بندہ شاید جیت جائے وہ ہار جائے، سسٹم کو جیتنا اور ہارنا نہیں چاہیے۔ سسٹم اگر ہار گیا نا جناب تو پھر نہ کچھ آپ کے ہاتھ آئے گا نہ ہمارے سے پاکستان کا نقصان ہوگا۔ میں ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، ریکارڈ کے ساتھ۔ یہ 26 پولنگ سٹیشن اور ان پولنگ سٹیشن پر صرف یہ ثابت کروا لیں کہ بھائی جہاں 25% سے زیادہ جو ہے وہ ٹرن آؤٹ نہیں ہو رہا، یہاں 90% کیسے ہو گیا؟ اور صرف انہی جگہوں پر 90% ہوا۔ چیف الیکشن کمشنر صاحب ان کا ازالہ کیا جائے اور یہ الیکشن جہاں جہاں ہم نے آپ کو کہا ہے، جو پولنگ سٹیشنز جہاں پر آبجیکشن ہیں، جو درخواستیں آئی ہوئی ہیں، ان کے رزلٹ روکے جائیں۔ 2 مرحلے باقی ہیں، اگر آپ نے یہی ریپیٹ کرنا ہے پہلا مرحلہ تو یہ تباہی اور بربادی کا راستہ ہے۔ بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔